काफी कमजोर है। यह मसला तो मेरे साथ भी है। पेपर्स खत्म हो जाए, इसके बाद किसी लैंग्वेज सेंटर में दाखिला ले लेते हैं। हाँ ये ठीक रहेगा। वैसे भी अब अंग्रेजी का दौर है, इसके बगैर तो कामयाबी ही नहीं मिलती। कामयाबी तो दूर की बात, नौकरी भी नहीं मिलती। अभी मामू जन आए थे घर, तो वो भी यही कह रहे थे अपनी अंग्रेजी ठीक करो अगर कामयाब होना चाहते हो। तो फिर डन, इम्तिहानात के बाद हम किसी लैंग्वेज सेंटर में दाखिला ले रहे हैं इंशाअल्लाह। अरे अमीन भाई, अजान की आवाज आ रही है, आए नमाज पढ़ने मस्जिद चलते हैं। अरे उस्मान भाई, मैं चलता, लेकिन मुझे अपने एक दोस्त से मिलने जाना है। अरे अमीन भाई, अरे बस उस्मान भाई, कंबाइंड स्टडी करनी है, मैं घर जाकर पढ़ लूंगा। एक मिनट बात सुने, कल शाम फहद ने अपने घर पार्टी रखी, आप चलेंगे? इरादा तो है, देखते हैं। अभी तो नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अब्बू मुझको सिखाते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अजान की आवाज आ रही है, नमाज पढ़ने चले मस्जिद? अरे अमीन भाई, मैं चलता, असल में मेरे कपड़े गंदे हो रहे हैं। अरे अमीन भाई, क्या हुआ, क्यों गंदे हो गए? अरे बस अमीन भाई, रास्ते में एक गाड़ी वाला कपड़ों पर छींटे उड़ा था, वो चला गया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ए अल्लाह, मुझे तौफीक अता फरमा, मैं भी एक अच्छा नमाजी बनूं, खुशू खुजू के साथ तेरी बारगाह में हाजिर हूँ और अपने दोस्त को भी साथ मस्जिद लाने में कामयाब हो जाऊं। मेरे अब्बू मुझको सिखाते हैं कैसे क्या करूं मैं बताते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। रूठूं मैं तो मुझको मनाते हैं। आज तो फहद के यहाँ जाना था, शायद अमीन को याद नहीं। रूठूं मैं तो मुझको मनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्मान भाई खैरियत? वो आपने कहा था फहद के यहाँ पार्टी में जाना है। ओ मैं तो भूल गया था, आप वेट करें, मैं चेंज करके आता हूँ। कैसे क्या करूं मैं बताते हैं। मेरे अब्बू मुझको अमीन भाई, एक बात कहूँ, अगर बुरा ना माने तो? हाँ हाँ बिल्कुल कही है। हमें जब मस्जिद की जानिब बुलाया जाए, कामयाबी की जानिब बुलाया जाए, तो हम कहते हैं कपड़े खराब हैं, और हमें अगर कोई दोस्त बुलाना आ जाए तो हम फौरन कपड़े तब्दील कर लेते हैं। जी जी उस्मान भाई, आप ठीक कह रहे हैं, आइंदा मैं जमात से नमाज नहीं छोड़ूंगा इंशाअल्लाह। आइए चलिए। भूलूं मैं तो याद दिलाते हैं। रूठूं मैं तो मुझको मनाते हैं। भूलूं मैं तो याद दिलाते। उस्मान भाई, आपके पेपर कैसे हुए? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हुए। आप बताएं, आपके पेपर कैसे हुए? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे पेपर हुए, और उम्मीद भी है अच्छे नंबर भी आएंगे। अच्छा अमीन भाई, वो इंग्लिश लैंग्वेज के लिए क्या सोचा आपने? भाई सोचना ये कल जाके एडमिशन ले लेंगे। ठीक है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अमीन भाई, अजान हो रही है, आए नमाज पढ़ने मस्जिद चलते हैं। हाँ बिल्कुल चलिए। मेरे अब्बू मुझको सिखाते हैं कैसे क्या करूं मैं बताते हैं। भूलूं मैं तो याद दिलाते हैं। रूठूं मैं तो मुझको मनाते हैं। भूलूं मैं तो याद दिलाते हैं। रूठूं मैं तो मुझको मनाते हैं। क्या अच्छा क्या है बुरा बताते हैं। गलती से हमको बचाते हैं। मेरे अब्बू मुझको सिखाते हैं कैसे क्या करूं मैं बताते हैं। मेरे अब्बू मुझको सिखाते हैं कैसे क्या करूं मैं बताते हैं। भूलूं अमीन, टीचर ने बताया था कि जब सुबह किसी से मिलते हैं तो कहते हैं गुड मॉर्निंग, जब 12 बजे के बाद किसी से मुलाकात होती है तो कहते हैं गुड आफ्टरनून, और शाम में जब किसी से मुलाकात हो तो कहते हैं गुड इवनिंग। ईशा ने ये भी तो कहा था कि अपने घर में खूब प्रैक्टिस करनी है, घर में भी अंग्रेजी के अल्फाज अदा करने हैं। जितनी ज्यादा अंग्रेजी के अल्फाज अदा करेंगे उतनी जल्दी हम ये जबान सीख सकेंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, गुड नाइट, गुड नाइट। मेरे अब्बू मुझको सिखाते हैं कैसे क्या करूं मैं बताते हैं। भूलूं मैं तो याद दिलाते हैं। रूठूं मैं तो मुझको मनाते बाबा हैं। गुड इवनिंग, अली गुड इवनिंग। याद दिलाते हैं। रूठूं मैं तो मुझको मनाते हैं। क्या अच्छा क्या है
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کہاں سے آ رہے ہو بیٹا؟ بابا میں اور ابھی انگلش سیکھ رہے ہیں لینگویج سینٹر میں۔ مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں ہم اپنی مذہب کی باتیں بھول جائیں۔ بابا میں کچھ سمجھا نہیں۔ آؤ بیٹا میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ بیٹا عثمان، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد کہا جاؤ فرشتوں کی جماعت کو سلام کیجیے اور سنیے وہ آپ کو کیا جواب دیتے ہیں۔ بے شک وہ تمہارا سلام اور تمہاری اولاد کا سلام ہے۔ سیدنا آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس گئے اور کہا السلام علیکم۔ ہمیں اسلام نے یہی طریقہ سکھایا ہے سلام کرنے کا، اور ہمیں اسی طریقے کے مطابق سلام کرنا چاہیے۔ اور کتنا اچھا طریقہ ہے یہ سلام کرنے کا، اور کسی مذہب میں اس طرح سے سلام کرنے کا طریقہ نہیں۔ سلام کرنے سے ہمیں نیکیاں ملیں گی، اور گڈ مارننگ گڈ ایوننگ سے ہمیں کوئی نیکیاں نہیں ملیں گی۔ بابا سلام سے نیکیاں بھی ملتی ہیں؟ جی بالکل، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص السلام علیکم کہے گا اس کے لیے 10 نیکیاں لکھتا ہے اللہ تعالیٰ، اور جو شخص کہے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس کے لیے 20 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، اور جو شخص کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس کے لیے 30 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ بابا یہ نیکیاں تو ہمیں بغیر کسی محنت کے مل سکتی ہیں، اور اس میں مسلمان بھائی کے لیے دعا بھی تو ہے نا؟ صرف نیکیاں ہی نہیں، اس کے اندر خیر میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور گھر میں جب آتے ہیں اس وقت سلام کیا کریں۔ بابا سلام کیسے کرنا چاہیے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سلام کرو تم سے چاہے جانتے ہو یا نہ جانتے ہو۔ بابا سلام چھوٹوں کو کرنا چاہیے یا بڑوں کو؟ بیٹا سلام میں جو پہل کرے گا اس کو زیادہ نیکیاں ملیں گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھوٹا بڑے کو، گزرنے والا بیٹھے ہوئے کو، اور کم تعداد والا بڑے تعداد والوں کو سلام کرے۔ لیکن بابا انگلش لینگویج سیکھنا بھی تو ضروری ہے نا؟ مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم اپنے اسلامی مذہبی طور طریقے چھوڑ دیں۔ ہمارے استادوں کو بھی یہی چاہیے کہ ہمارے بچوں کو بتایا جائے کہ اسلامی طور طریقے کیا ہیں، کہ کس طرح سے بات چیت ہوتی ہے، کس طرح سے سلام دعا ہوتی ہے۔ بابا میں آئندہ کوشش کروں گا کہ گڈ مارننگ اور گڈ ایوننگ کے بجائے سلام ہی کروں۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ سلام کو ترک نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ میرے ابو مجھ کو سکھاتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص السلام علیکم کہے گا اس کے لیے 10 نیکیاں لکھتا ہے اللہ تعالیٰ، اور جو شخص کہے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس کے لیے 20 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، اور جو شخص کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس کے لیے 30 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ پیارے بچوں، اس فرضی خاکے میں فرضی کرداروں کے ذریعے ہماری دینی اور اخلاقی تربیت کی کوشش کی گئی ہے۔ تمام کرداروں کا اصلی ہونا ضروری نہیں۔ اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے ابو مجھ کو سکھاتے ہیں، کیسے کیا کروں میں بتاتے ہیں، کیا اچھا کیا ہے برا بتاتے ہیں، غلطی سے ہم کو بچاتے ہیں۔ میرے